नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आपको बता दूं कि आई लव मोहम्मद का जो नारा है सारे हिंदुस्तान में गूंज रहा है और सारी हिंदुस्तानी फिजा उस नारे से मुअत्तर हो रही है। लेकिन दुश्मनान भी ऐसे हैं कि वो भी अजीब गरीब अंदाज में जो तनकीद कर रहे हैं। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि किस तरह कार्रवाई की जा रही है, ख़ासतौर पर बीजेपी ज़ेर इक़्तिदार रियासतों में मुसलमानों के खिलाफ। अब यकीन मानिए कि यहाँ हिंदुस्तान एक दस्तूरी मुल्क है, एक जमहूरी मुल्क है जहाँ पर दस्तूर चलता है। लेकिन आप अंदाज़ा कीजिए कि यहाँ जहाँ जमहूरियत होती है वहाँ पर आवाम को इज़हार ख्याल की आज़ादी हासिल होती है। और साथ ही हमारे मुल्क के दस्तूर की खूबी यह है कि इस दस्तूर में हमें ना सिर्फ इज़हार ख्याल की आज़ादी दी गई है बल्कि उसे बुनियादी हक़ करार दिया गया है। इसी तरह मजहबी जो आज़ादी हासिल है वो भी बुनियादी हुकूक में शामिल है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अगर कोई मुसलमान अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक का बैनर शाये करवाता है और कहता है आई लव मोहम्मद, तो इस पर भी ये परेशान हो जाते हैं। पता नहीं कि ये मुसलमानों से इनको कितनी चिढ़ है और किस तरह ये माहौल को खराब करना चाहते हैं। लेकिन एक बात जरूर है कि बिहार के जो असेंबली इंतखाबात है वहां पर से जो इतलात आ रही है उसमें यह बताया जा रहा है कि तेजस्वी यादव और राहुल गांधी की मकबूलियत में गैर मामूली इजाफा हुआ है। ऐसा इजाफा हुआ है जिसने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की जो मकबूलियत है वो घटा दी है। और यह भी कहा जा रहा है कि बिहार में अगर अब फिल वक्त इंतखाबात होते हैं तो फिर आरजेडी और कांग्रेस की ज़ेर क़यादत इत्तेहाद को कामयाबी मिलेगी और बीजेपी इत्तेहाद नाकामी से दो चार हो जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे कि मामूली मसलों पर मुसलमानों को सताया जा रहा है। और हद तो यह है कि आई लव मोहम्मद यानी मैं अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूं, प्यार करता हूं, अकीदत रखता हूं का जो नारा मुस्लिम नौजवानों ने दिया है उसके वो एक मसला बना लिया गया है। जबकि इन तमाम दुश्मनान को यह मालूम हो जाना चाहिए कि मुसलमान जो है अपने आप से ज्यादा अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, अपने माँ बाप से, अपने औलाद से, अपनी आल से, अपने जान से, अपने माल से सबसे ज्यादा अगर किसी से मोहब्बत करता है तो वो एक ही शख्सियत है, वो एक ही मुबारक शख्सियत है जिसे अफजलुल बशर कहा गया है और वो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और गुस्ताखों का इस कदर बुरा हाल हुआ है, आप देखेंगे कि जिसने भी गुस्ताखी की उसका इबरतनाक अंजाम हुआ है। ये अगर सियासत के लिए, ये अगर पॉलिटिक्स के लिए इस तरह के मसाइल छेड़कर मुस्लिम नौजवानों को तंग करते हैं, आप अंदाजा कीजिए सज्जा साहब, एक जज का वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें जज ने पुलिस वालों पर शदीद तनकीद की है और कहा कि तुम्हें क्या जरूरत है कि एक मामूली बातों पर नौजवानों को हथकड़ी पहनाते हैं और तुम जेलों में यानी जेलों की सलाखों के पीछे ढकेल देते हैं। तो ये जो तुम्हारा रवैया है, अगर तुम 60 साल के हो जाओगे यानी तुम्हारी सर्विस 60 साल की हो जाएगी, यानी तुम्हारी उम्र 60 साल की हो जाएगी तो तुम सबकदोश हो जाओगे और उसके बाद यही वर्दी वाले तुम्हारे साथ इस तरह का सलूक करेंगे तो तुम क्या करेंगे, आप तुम ही बताओ। तो बहरहाल आप अंदाजा कीजिए कि आई लव मोहम्मद जो मुहिम इंटरनेशनल लेवल पर तक पहुंच गई है। और अब राय बरेली से जो इतलात आ रही है उसमें बताया गया है कि वहां पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया है। और आपको यह भी बता दूं कि कल तक जो इतलात आई थी, और हम आपको यह बताना जरूरी समझते हैं कि एसोसिएशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स जो है यानी APCR ने एक रिपोर्ट जारी की थी और मकतूब मीडिया के हवाले से यह रिपोर्ट मंजर आम पर आई थी जिसमें बताया गया था कि आई लव मोहम्मद जो मुहिम शुरू की गई है उसके जिम्मन में बीजेपी ज़ेर इक़्तिदार रियासतों में खासतौर पर उत्तर प्रदेश को अगर मिला लिया जाए तो जुमला 1324 नौजवानों के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए हैं। और आपको यही बता दूं कि 38 जो है वो गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं। तो यूपी इस मामले में सरफहरिस्त है। तो यानी हुजूर से दुश्मनी के मामले में यूपी की हुकूमत और पुलिस के बारे में कहा जा रहा है कि उसने 1000 मुकदमात दर्ज किए हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, हम चलते हैं सज्जा साहब से और पूछते हैं कि आखिर दुनिया में अगर कोई नाम है इसमें मुबारक है, सबसे ज्यादा मकबूल है, मशहूर है और लोग अपने बच्चों का नाम रखते हैं तो वो है इसमें मोहम्मद। लेकिन वो ये जो लोग हैं बीजेपी वाले खासतौर पर उत्तर प्रदेश में, वो क्यों इस नाम को निशाना बना रहे हैं? देखिए, उनका तो एक ही एजेंडा लगता है कि किसी तरीके से, देखिए अब सीधी सी बात है कि उन्होंने 10 साल हुकूमत कर ली, मोदी के नारे देके मोदी को जो है 3 बार इक़्तिदार में बिठा दिया गया है। लेकिन इन 10 सालों में मुल्क की क्या हालात हुई, मुल्क की मईशत का क्या हाल है, मुल्क के जो है रियासतों का क्या हाल है, मणिपुर का क्या हाल है, अब तो लेह में भी जो है
प्रोटेस्ट शुरू हो चुका है। जी हाँ, लेकिन लोगों का कहना है कि आपने तो जो है आर्टिकल 370 का खात्मा करके इस रियासत को 3 हिस्सों में तकसीम करके आपने कहा था कि अब हम जो है तरक्की की नई राहों पे आप लोगों को डालेंगे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि उल्टा आपने रियासत का जो दर्जा था वो भी ख़त्म कर दिया, जी जिसके हाँ, जी हाँ। नतीजे में रियासत के लोगों को बहुत नुकसान उठाना पड़ रहा है। बहरहाल जो है आपने जीएसटी लगा दी, फिर जीएसटी में अब 10 साल बाद आपको एहसास हुआ, 5 साल बाद आपको एहसास होता है कि जो है जीएसटी की वजह से आपकी जो मकबूलियत है वो घट रही है, तो फिर आप अचानक जो है जीएसटी में कमी कर देते हैं। फिर आपको बिहार में जो है आपकी मकबूलियत घटती नज़र आती है, तो फिर आप जो है आज ही वज़ीर आज़म ने ऐलान किया है कि जो है बिहार की ख़वातीन को मतलब 2.5 लाख रुपए की स्कीमात, पता नहीं क्या क्या स्कीमात देने वाले हैं महिलाओं को जो है उठाने के लिए, मतलब एक प्रमोट करने के लिए। तो 10-10 हज़ार रुपये अब महिलाओं के अकाउंट में आज हमने डाल दिए हैं, ये ऐलान जो है वज़ीर आज़म का आता है। और फिर जो है तो मतलब ये कि आपने अगर कोई अच्छा काम किया होता तो आपको ना सियासत करने की ज़रूरत पड़ती, ना पैसे आपको जो है पैसों का लालच देने की ज़रूरत पड़ती। अब देखिए बिहार में भी लोग पूछ रहे हैं कि आज आपने कहा कि हम महिलाओं के अकाउंट में 10-10 हज़ार डालेंगे, तो बिहार वाले कह रहे हैं कि 20 साल से तो आपकी हुकूमत है, क्या डाला नीतीश कुमार की और जो है बीजेपी की मिली जुली सरकार है, तो 20 साल में आपने क्या किया और 20 साल बाद आज क्यों आपको महिलाएं याद आ रही है, महिलाओं की जो है पस्ती याद आ रही है, महिलाओं की जो है बदहाली आज आपको क्यों याद आ रही है। तो बहरहाल जो है बोलने का मतलब ये है कि हर महाज पे नाकाम हो जाती है बीजेपी, या हो गई है। तरक्की का मामला हो, कर्जा पॉलिसी का मामला हो, आज देखिए ट्रंप ने जो है फिर 100% जो है अद्वियात पे टैक्स आयद कर दी है, जिसके नतीजे में जो है आज किस तरह के जो है आज सेंसेक्स पे आप देखिए जाके बाज़ार में आप जाके देखिए कि जो फार्मास्यूटिकल कंपनियां थीं उनके शेयर्स जो है पूरी बुरी तरह से जो है नीचे आके गिरे हैं। जी हाँ, कितनी मतलब है कि बड़ी बड़ी कंपनियां परेशान हैं कि उनकी दवाओं पे 100% टैक्स लगा दिया गया है। तो ये जो कर्जा पॉलिसी के कल ही जो है एस जयशंकर की वहाँ पे न्यूयॉर्क में जो है अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल के इजलास के पस मंज़र में वहाँ पे अमरीकी हम मनसब से मुलाकात हुई थी। कल ही उन्होंने कहा था कि हमारी मुस्बित रही मुलाकात, हमने शर्तों पे भी बात की है। तो शर्तों पे कल मुस्बित मुलाकात होती है और आज ऐलान आता है कि 100% दवाओं पे टैक्स हम आयद कर देते हैं। अफसोस की बात है। तो ये जो हो रहे हैं ये सूरत हाल, और इससे मुल्क की मैशत जो हिल के रह गई है, पहले ही मैशत ज़वाल का शिकार है, अब उसके बाद मैशत हिल के रह जाती है। तो उसके मतलब ये कि उसके नतीजे में आपका उसका जो भी आज सूरत हाल पेश आ रही है वो आपके फेल्यूर को जो है उजागर करती है, और आप अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए हिंदू मुस्लिम करने शुरू हो जाते हैं। हर बार आपने एक नया जो है एक शोशा छोड़ा, हर बार कभी लव जिहाद के नाम से, कभी जो है गौरक्षा के नाम से, तो कभी किसी नाम से, कभी मजहबी तब्दीली के नाम से, हर बार आपने नए नए शोशे छोड़े हैं। हर बार आपने जो है अक्सरियत को डराने की कोशिश की है मुसलमानों से। अब मुसलमानों ने यौम मिलादुन्नबी के मौके पे एक बैनर क्या लगा दिया, आई लव मोहम्मद का। आप पे तो जो है आफत ही आ गई, आपने उन पे जो है मुकदमात दर्ज कर दिए, उनके ख़िलाफ़ FIR फाड़ दी गई, उनको जेलों में ठोंस दिया गया, और फिर जो मुजाहरे कर रहे हैं इस ज़्यादती के ख़िलाफ़, इस गैर क़ानूनी हरकत के ख़िलाफ़, इस आइन मुखालिफ हरकत के ख़िलाफ़ जो भी मुजाहरे कर रहे हैं उनको वार्निंग दी जा रही है। अब देखिए कितना मतलब बड़ा जो है अलमिया है कि यूपी के चीफ मिनिस्टर बोलते हैं कि कानपुर में जो है जिहादी सरगर्म हो गए हैं। कानपुर में जश्न मिलादुन्नबी के दौरान अगर कोई एक बैनर पे आई लव मोहम्मद लगा देता है तो इसमें आपकी मतलब ये कि ऐसा क्या परेशानी आपको हो गई, ऐसी क्या खौफ आप पे लाहक हो गया, ऐसी जो है आप पे क्या मतलब ऐसा लगता है कि जो है नज़ा का आलम आ गया है आप पे, क्या आप जो है आप इससे बाहर हुए जा रहे हैं, तबाह हो गए हैं, बर्बाद हो गए, बिल्कुल बर्बाद हो गए यकीनन। देखिए ये हर मुसलमान की जो है, हर मुसलमान का अक़ीदा है, हर मुसलमान
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کو جو ہے اپنی بنیاد، دیکھیے ہماری بنیاد ہی وہی ہے، جو محبت سے محبت کرے گا وہی اللہ سے محبت کرے گا، جو اللہ سے محبت کرے گا وہی اسلام پہ چلے گا، اور اسلام کے جو بھی جو ہے ہمارے عقیدے ہیں، اسلام پہ چلنے کے لیے، اسلام پہ قائم رہنے کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے ناگزیر ہے، اور اسی کا وہاں پہ جشن میلاد النبی کے موقع پہ مظاہرہ کیا گیا تھا، اور یہ بات آپ کی سمجھ میں نہیں آتی ہے تو اس سے بڑا المیہ اور کیا ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال جو ہے یہ ہم تو یہی کہیں گے کہ ایک نئی جو ہے ایک شوشہ ہے، ایک نئی سازش ہے۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ 2009 میں ایک فلم آئی تھی جس کا جو فلم کا نام تھا عامر خان کی یہ فلم تھی، اور آپ میں سمجھتا ہوں کہ آپ یہ سمجھ گئے ہوں گے میں 3 ایڈیٹ کی بات کر رہا ہوں۔ 3 ایڈیٹ بہت زبردست فلم رہی، بہت ہٹ فلم رہی، اور اس میں جس انداز میں چاروں اداکاروں نے جس انداز میں اداکاری کا مظاہرہ کیا تھا وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ تو ایسے میں ایک کردار تھا اس میں پنشک وانگڈو کا۔ پنشک وانگڈو ایک انوویٹر ہوتا ہے، اور وہ جس انداز میں طلباء کو تعلیم دیتا ہے وہ غیر معمولی ہوتا ہے۔ تو بہرحال اب آپ پوچھ رہے ہوں گے کہ بھئی عامر خان کی فلم کا آج کے خبر و خیال سے کیا تعلق؟ تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سونم وانگ چک جو لیہ لداخ کے ایک لیڈر ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں، انوویٹر ہیں، جب یہ فلم ریلیز ہوئی تھی اس کے بعد سونم وانگ چک کا بھی نام یعنی گردش کرنے لگا تھا، اور آپ کو وہ بتا دوں کہ آج انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، کیونکہ لداخ کو ایک علیحدہ ریاست کا درجہ دینے کا مطالبہ کر رہے تھے، اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح احتجاج ہوتا ہے، 4 افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد مرکزی حکومت یعنی مودی اور امت شاہ کی جوڑی ان کے خلاف CBI کارروائی کا آغاز کر دیتی ہے، اور ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کا تحقیقات کی جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ان کو جو بیرونی فنڈنگ ہو رہی ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے، یہاں تک یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے پاکستان کا بھی دورہ کیا تھا۔ تو بہرحال اب ان کے خلاف گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، اور کرفیو بھی وہاں پر نافذ کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہاں پر کیا ہوتا ہے، لیکن آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 1975 میں جو سونم وانگ چک ہے ان کے والد جموں کشمیر کے ریاستی وزیر بھی رہ چکے ہیں۔ پالیٹکس انہیں بھی آتی ہے جس طرح امت شاہ اور مودی کو آتی ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کے کیا حالات کروٹ لیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ہم آپ کو اس کی تفصیلات بھی بتائیں گے۔ لیکن جیسا کہ سجاد صاحب نے بھی کہا ہے کہ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دیکھیں کہ اگر یہ جو مہم چل رہی ہے تم جتنا دباؤ گے ہم اتنا اٹھیں گے، یہ ایک پیغام مل رہا ہے سارے ہندوستان کو، اور سارے ہندوستان کو یہ جان لینا چاہیے کہ یہاں پر سب کو مذہبی آزادی حاصل ہے، سب برابر یعنی درجہ رکھتے ہیں، مساوات کا درجہ رکھتے ہیں، کوئی برتر نہیں ہے، اور دستور تمام کو بنیادی حقوق دیتا ہے، کسی کو کم کسی کو زیادہ ایسا نہیں ہے۔ تو بہرحال ہر کسی کو مذہبی آزادی حاصل ہے۔ اگر آپ اپنی مذہبی تقاریب مناتے ہیں تو میرا بھی حق بنتا ہے کہ میں اپنی مذہبی تقاریب مناؤں، اور پورے تزک وہ احتشام کے ساتھ مناؤں، پورے عقیدت وہ احتشام کے ساتھ بناؤں، اور آپ مجھ میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ اب میں اپنے نبی کا پرچم لے کر پھرتا ہوں تو آپ کون ہوتے ہیں جو مجھے روکیں گے؟ میں اگر کھانا کھاتا ہوں تو آپ کون ہوتے ہیں جو یہ کہیں گے کہ آپ کو یہ کھانا چاہیے، آپ کو وہ کھانا چاہیے؟ یہ میری اپنی مرضی ہے، میں جو چاہے کھا سکتا ہوں، جو چاہے پہن سکتا ہوں، جو چاہے بات کر سکتا ہوں، ہاں کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ یہ نہ صرف دستور کے بلکہ انسانی اقدار کے بھی خلاف ہے۔ تو بہرحال اس طرح کی جو حرکتیں ہو رہی ہے بہت ہی خطرناک ہے، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ کل ہی جس طرح میں نے کہا کہ اتر پردیش میں، اتراکھنڈ میں اور گجرات میں تقریباً 1324 افراد کے خلاف مقدمات درج کیے گئے تھے، اور اس معاملے میں اتر پردیش کافی بدنام ہے، وہاں 1000 سے زائد لوگوں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں، اور آج رائے بریلی میں وہ بھی یہی حال ہے۔ لیکن ناظرین جیسا کہ سجاد صاحب نے بھی کہا کہ امریکہ نے جس طرح ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کہتے ہیں ٹرمپ کو مائی فرینڈ، اور ٹرمپ کہتے ہیں مودی بہت گریٹ لیڈر ہیں، تو آپ دیکھیں گے گریٹ لیڈر کا اور مائی فرینڈ کا کیا حال ہو رہا ہے۔ امریکہ نے پہلے ہی ہندوستان پر 50% ٹیرف عائد کر دیے ہیں، یعنی ہندوستانی مصنوعات پر، جس سے ہماری جو پارچے کی صنعت ہے وہ بری طرح متاثر ہو چکی ہے۔ اب امریکہ میں جو ہماری ادویات جاتی ہیں، ہندوستان میں تیار کردہ ادویات، اس سے سالانہ تقریباً ہندوستان کو $10 ارب کا فائدہ ہوتا ہے۔ لیکن اب ٹرمپ انتظامیہ نے ہندوستانی فارماسیوٹیکلز کمپنیوں کی تیار کردہ ادویات پر بھی 100% ٹیرف عائد کر دیا ہے، اور نقصان ہمارا ہو رہا ہے۔ تو آخر مودی جب تک ہیں تب تک میں سمجھتا ہوں کہ تباہی و بربادی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ بالکل، دیکھیے جو ہم نے ابتدا کی تھی اپنے پروگرام کی، جس میں
हमने कहा था कि आखिर ऐसी क्या उस्ताद पड़ गई बीजेपी को या फिर यूपी पुलिस को या फिर यूपी की हुकूमत को या फिर यूपी के चीफ मिनिस्टर को कि उनको अब आई लव मोहम्मद कहना भी जो है नागवार गुजरता है। तो इसी के मतलब एक कि इससे ये सारी चीज़ें जो है दायरे में आ जाती हैं कि अब उनके पास लोगों के बीच जाने के लिए कोई मुद्दा नहीं है, या तो वो पैसे बांटेंगे जैसा कि बिहार में अभी हुआ है। आज ही वज़ीर आज़म ने ऐलान किया है, महिला शक्ति के नाम पे उन्होंने जो है एक जो है पैकेज देने का वादा किया है और 10-10 हज़ार रुपये ख़वातीन के अकाउंट में, महिलाओं के अकाउंट में डालने का जो है आज तो वज़ीर आज़म ने तो ये तक कह दिया कि अब तमाम महिलाओं के जो अहल हैं उनके अकाउंटों में आज 10,000 रुपये गिर गए हैं। सज्जद साहब, एक बात मैं आपको रोकने की माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा था कि फ्री बीज जो होते हैं, जो इंतखाबी जो तोहफे तहफ़ होते हैं, वो बहुत ही बुरी बात है। लेकिन आप देखेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म अब खुद इस तरह के ऐलानात कर रहे हैं। और आपको ये बता दूँ कि कुछ दिन पहले 800 करोड़ रुपये बिहार के जो वर्कर्स हैं उनके अकाउंट्स में डाले गए हैं। इवन अगर कोई रिक्शा चलाता है उसके ड्रेस के लिए पैसे डाले जा रहे हैं। हद तो ये है कि पैसे वहाँ पर लुटाए जा रहे हैं। लेकिन क्या अवाम इस तरह बीजेपी के और उनकी जो इत्तेहादी जमात है वो जेडीयू उसके झांसे में आएंगे? बिल्कुल, देखिए अब वोट चोरी का मामला भी वहाँ शिद्दत इख्तियार कर गया है। जी। अभी जो है आपने भी देखा ख़ास तौर पे जो है योगेंद्र यादव का बयान आया, जी। जिसमें उन्होंने कहा कि SIR शुरू ये कहते हुए किया गया था इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि यहाँ गैर मुल्की बांग्लादेशी लाखों की तादाद में आबाद हैं। जी। लेकिन पूरा SIR का प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद ये मालूम हुआ कि सिर्फ 251 ऐसे लोग जो है जिनकी निशानदही हुई जो कि गैर मुल्की बांग्लादेश से आए हुए लोग थे यहाँ पे, उनकी सिर्फ 251 7 करोड़ लोगों का SIR करने के बाद, 7 करोड़ लोगों को नए कार्ड देने के बाद, 7 करोड़ लोगों के लिए एक प्रोसेस जो है उनको लाइन में लगा के एक प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद 7 करोड़ लोगों की जो है लाइन में लगाने के लिए इंतखाबी अमले को जो है सरकारी अमले को काम पे लगाने के बाद करोड़ों रुपया जो है सरकार का खर्च करने के बाद आखिर में ये इंकशाफ हुआ कि सिर्फ 251 वोट जो थे वो गैर मुल्की बांग्लादेशियों से ताल्लुक़ रखते थे। तो अब ये जो है ये अलमिया नहीं तो और क्या है, वो भी मोदी की और अमित शाह की नाकामी है। बिल्कुल, देखिए योगेंद्र यादव यही कह रहे हैं कि इससे पहले मोदी ने कहा था कि जो है करोड़ों रुपया ब्लैक मनी है इंडिया में और नोटबंदी कर दी थी। उसके बाद जो है पूरी नोटबंदी के 60 दिन का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद कुछ भी नहीं निकला ब्लैक मनी के नाम पे, कुछ भी ब्लैक मनी के नाम पे नहीं मिला। आपने तो यहाँ तक कह दिया था कि यहाँ से पैसा जा रहा है, आतंकवादियों को भेजा जा रहा है, आतंकवादी जो है फ़ायदा उठा रहे हैं, पड़ोसी मुल्क में जो है ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा। मतलब एक कि आपने एक दहशत का एक माहौल पैदा कर दिया था। जी हाँ। पूरे मुल्क के अवाम को ख़तार में आपने लगा दिया था। और उस वक्त भी आपने कसम खाई थी कि एक बार आप कतार में लग जाएं फिर उसके बाद ज़िंदगी भर आपको कतार में खड़ा होना नहीं पड़ेगा। और अलमिया ये भी है कि अपनी वालदा को भी उन्होंने कतार में ला खड़ा किया था। अफसोस की बात है। देखिए बिल्कुल 99.9% जो पैसा था वो वापस बैंकों में जमा हो गया, बैंकों में आ गया। जी। तो फिर वहाँ ब्लैक मनी कहाँ से निकली? और उन्होंने ये कहा था कि जाली नोट जो है छाप के डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं, मुल्क की जो है पूरा मार्केट में जाली नोट आ गए हैं, पड़ोसी मुल्क जाली नोट भेज रहा है वगैरह। मतलब ये कि जो है उनकी ज़बान पे आया, जो उनके दिमाग में आया, जो उनके दिमाग में चल रहा था या जो उनको किसी ने समझा दिया था, वो सारी बातें वो इन 60 दिनों में उगलते रहे। क्योंकि उन्हें भी एहसास हो गया था कि बहुत बड़ी गलती हो गई है, माइशत हिल के रह गई इस मुल्क के। आपको अंदाज़ा होगा कि नोटबंदी के दौरान में किस तरह के हालात इस मुल्क में पैदा हो गए थे। इमरजेंसी से बदतरीन हालात पैदा कर दिए थे आपने। लोगों के नोट एक सेकंड में लोगों की जेब से नोट निकाल लिए, लोगों के बैंक सीज कर दिए गए, लोगों की शादियां रोक दी, लोगों की जो है परेशानियां, कारोबार रोक दिए गए। इतनी बुरी हालत करके छोड़ दी गई मुल्क की एक मिनट में। तो ये जो फैसले हो रहे हैं, अब देखिए, अब ये जो बिहार में SIR का मामला आया है उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ये हड़दर में दिखा रहा है कि अब हम पूरे मुल्क में SIR कराएंगे। तो ये मतलब जिससे अब जैसा कि आपने कहा कि पैसे बांटे जा रहे हैं।
آپ نے کہا تھا کہ فری بیز کی ہم جو ہے اجازت نہیں دے سکتے، ہم لوگوں کو ریڑیاں نہیں بانٹیں گے، ہم لوگوں کو مٹھائیاں نہیں بانٹیں گے، تو پھر اب یہ کیا ہے؟ اور آپ دیکھیں گے کہ فی الوقت مودی، بی جے پی، آر ایس ایس اس بات کو لے کر پریشان ہے کہ انہیں اطلاعات مل چکی ہیں کہ بہار میں بی جے پی کو شرمناک شکست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور بہار اگر ہاتھ سے نکل جاتا ہے تو پھر اتر پردیش کی باری ہے، وہاں پر بھی یوگی آدتیہ ناتھ کی حکومت کے جو اقدامات ہیں اس سے عوام نالاں ہو گئے ہیں، پریشان ہو گئے ہیں اور بیزار ہو گئے ہیں، اور یہ اتر پردیش بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ ایسے میں کچھ نہ کچھ ایسے ٹرکس یعنی چال چلی جائے گی اور سازشیں رچی جائیں گی جس سے مذہب کی جو افیون جسے کھلایا گیا ہے، جو اندھ بھکت ہے وہ بی جے پی کی تائید کرنے لگیں گے۔ اب اندھ بھکتوں کو بھی اچھی طرح معلوم ہو گیا، ان کی بھی آنکھیں کھل گئی ہیں کہ مودی حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے۔ ارے میرے بھائی، انتخابات جیتنے کے لیے اب پیسہ یعنی بہایا جا رہا ہے پانی کی طرح۔ بہار میں یہ ہو رہا ہے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مزدوروں کے لیے 800 کروڑ روپے اکاؤنٹس میں ڈال دیے گئے، ایسے ہی ہر روز کوئی نہ کوئی بڑی رقم کیا ہے اکاؤنٹس میں عوام کے ڈالی جا رہی ہے تاکہ یہ احساس دلایا جائے کہ ہم آپ کی خدمت کے لیے تیار ہیں۔ بہار کے عوام کو یہ پوچھنا چاہیے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے 2014 کے عام انتخابات سے قبل انتخابی مہم میں جس طرح کا وعدہ کیا تھا کہ اگر میں اقتدار میں آتا ہوں تو بیرونی ممالک کے بینکوں میں جمع کالا دھن یا سیاہ دھن یا بلیک منی واپس لا کر ہندوستانی یعنی ہر ہندوستانی کے بینک اکاؤنٹ میں 15 لاکھ روپے جمع کراؤں گا، تو بہار کے عوام کو بھی یہ پوچھنا چاہیے کہ وزیر اعظم نریندر مودی آخر کب 15 لاکھ روپے ہمارے بینک اکاؤنٹس میں جمع کراتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد میں۔ آپ کو بتا دوں کہ 21 فروری 2023 کو ایک علاقہ ہے دلسکھ نگر، انتہائی مصروف ترین علاقہ ہے دلسکھ نگر میں ٹوین بم بلاسٹ ہوئے تھے، یعنی ایک ساتھ 2 دھماکے ہوئے تھے جس کے نتیجے میں 18 افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہو چکے تھے اور 131 افراد زخمی ہوئے تھے۔ اس کے ایک ملزم اسد اللہ اختر کو NIA کی مقامی عدالت نے، خصوصی عدالت نے سزائے موت سنائی تھی اور تلنگانہ ہائی کورٹ نے اس سزائے موت کو برقرار رکھا تھا، لیکن سپریم کورٹ میں اختر کے وکیل جو ہیں سیما مشرا، انہوں نے، وہ خاتون وکیل نے ایک اسپیشل لیو پیٹیشن داخل کی اور سپریم کورٹ نے اختر کی سزائے موت پر حکم التوا جاری کر دیا۔ تو سجا صاحب اس بارے میں بتائیں۔ جی بالکل، دیکھیے جیسا کہ ابھی بار بار جو ہے یہ معاملات آ رہے ہیں، حالیہ دنوں میں بھی جو ہے NIA کی جانب سے کچھ نوجوانوں کو جو ہے حراست میں لیا گیا ہے، اور اب دیکھیے وہ ثابت ہوں گے نہیں ہوں گے، وہ کیا ہیں، ان کے پہ جو الزامات لگائے گئے ہیں وہ حقیقی ہیں، یہ ہیں نہیں ہیں، لیکن وہ ثابت کرنے میں برسوں لگ جاتے ہیں۔ اب اس معاملے کو بھی ہم دیکھتے ہیں، اختر کے معاملے کو بھی ہم دیکھتے ہیں، تو اب سپریم کورٹ نے سزائے موت پہ حکم التوا لگا دیا ہے۔ یقیناً ایک نوجوان کی جان کا جو مطلب ہے کہ سزائے موت کی کتنا بڑا مطلب، آپ اندازہ لگائیے کہ اس نوجوان کے لیے کیا صورتحال پیدا ہو گئی ہوگی جب اسے سزائے موت بھی دی گئی ہے، اور جو ہے تلنگانہ ہائی کورٹ اس سزا کو ملتوی کرنے کی اپیل کو مسترد بھی کر دیتا ہے، تو کس طرح کی جو ہے سچویشن میں وہ نوجوان آ گیا ہوگا۔ بہرحال اب تو امید ہم یہی کریں گے کہ جس طریقے سے اس سزا کو ملتوی کیا گیا ہے اسی طریقے سے اس نوجوان کو جو ہے بری بھی کر دیا جائے گا، اگر وہ ملزم نہیں ہے، اگر وہ مطلب اس پہ عائد جو ہے جرم اگر قرار واقعی سزا کے جو ہے قابل نہیں ہے، تو بہرحال جو ہے سپریم کورٹ سے امیدیں ہمیشہ رہی ہیں کہ اس کے فیصلے جو ہے انصاف پسندی کی جو ہے مثال ہوتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی جانب چلتے ہوئے ہم اپنے پروگرام کا اختتام عمل میں لاتے ہیں اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ ماگنٹی سنیتا، یہ ہیں BRS کے رکن اسمبلی آنجانی ماگنٹی گوپی ناتھ کی بیوہ، اور انہیں جوبلی ہلز کے ضمنی انتخابات کے لیے BRS نے اپنا امیدوار نامزد کر دیا ہے، لیکن کانگریس کی جانب سے اب تک کسی امیدوار کا اعلان نہیں کیا گیا۔ تاہم آپ کو بتا دوں کہ نوین یادو جو مقامی امیدوار ہیں، ساتھ ہی رنجیت ریڈی جو سابق رکن پارلیمنٹ ہے BRS کے تھے، انہیں کانگریس نے ٹکٹ دینے کے اشارے دیے ہیں، لیکن دوڑ میں اس کے ساتھ ساتھ فیروز خان کا بھی نام لیا جا رہا تھا۔ تاہم فیروز خان کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ انہیں ملے پلی سے نامپلی حلقہ اسمبلی سے تقریباً 2000 ووٹوں کی اکثریت سے ماجد حسین کے خلاف شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو خر فعال یعنی ٹکٹ کس کو دیا جاتا ہے، اس معاملے میں نوین یادو کا نام لیا جا رہا ہے۔ بہرحال اب دیکھنا ہے کہ وہاں تو مقابلہ دلچسپ ہوتا ہے، لیکن جیتتا کون ہے، کامیاب کون ہوتا ہے، یہ سب سے اہم بات ہے۔ بہرحال اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید سجاد
الحسنین کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ. خدا حافظ.